अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दिन भर की अहम खबरों और तज्जियों के साथ आज 7 बजे में मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के आगाज में ही बल्कि पूरे प्रोग्राम में ही हम किस मौजू पर बात कर रहे होंगे ये आप सभी के मेरे ख्याल में इल्म में है और किसी से भी बात ढकी छुपी नहीं है कि क्या हुआ और किस तरह से हुआ। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि भारत के 4 तैयारे हम लोगों ने मार गिराए और किस तरह से मार गिराए ये सबके सामने है। लेकिन इसके बाद अब जो होने वाला है उसको लेकर बहुत सारे सवालात पैदा होते हैं। हमने भारत ने जिस तरह से जारहियत की, हमने उस जारहियत का जिस तरह से जवाब दिया, ये सारा का सारा सारी दुनिया ने देख लिया। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि जो कुछ पाकिस्तान के साथ हुआ है, पाकिस्तान भी उस पर कहीं ना कहीं जवाब दे रहा होगा। और जैसे मैंने पहले कहा, एक नहीं, दो नहीं, 3, 4 नहीं, बल्कि पूरे 5 रात के अंधेरे में एक बार फिर बुज़दिल दुश्मन ने जब ऑपरेशन सिंदूर के नाम से 80 तैयारों के साथ जारहियत की कोशिश की और वतन अजीज के 6 मकामात को हदफ बनाया। मुरीद के अहमदपुर, शर्किया, मुजफ्फराबाद, कोटली, शकरगढ़ और सियालकोट में दुश्मन की इस मजमूम कार्रवाई में 26 शहरी शहीद और 40 से ज्यादा जख्मी हुए, जिनमें मासूम बच्चे भी शामिल हैं और इनमें ख्वातीन भी हैं। नाजरीन, जवाब में पाक फजाइया ने दुश्मन के 5 तैयारों को सफूफ बनाकर मोदी जी को यादगार तोहफा भेज दिया। लेकिन इसी पर बस नहीं किया, बल्कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज का ब्रिगेड हेडक्वार्टर ऐसे उड़ाया कि भारतीय सूरमा विधवाओं की सफेद साड़ियों का परचम लहराकर जान की अमान मांगते दिखाई दिए। मोदी जी, आपसे कहा था ना कि हमें मत छेड़िएगा। पाकिस्तान मालदीव है और ना ही भूटान। हम आपसे हिसाब किताब में उधार के कायल नहीं हैं, मामला नकद रखते हैं। आपने 6 और 7 की शब ऑपरेशन सिंदूर से पहले मंदिर के घंटे बजाए या नहीं? पाक फजाइया ने इंडियन एयरफोर्स को मंदिर के घंटे की तरह बजा कर रख दिया। मैं फिर कहूंगी, एक नहीं, दो नहीं, 3, 4 नहीं, 4.5 ना 4.25, पूरे 5 तैयारों को पीस करके सिंदूर बनाया है। अब जिसका जी चाहे वो आए और मांग भरता जाए। दुनिया के महंगे तरीन 288 मिलियन डॉलर्स के हिसाब से 864 मिलियन डॉलर्स के 3 रफाल, 50 मिलियन डॉलर्स का एक सखोई और 20 मिलियन डॉलर्स के मिग की राख से महंगा सिंदूर आज तक किसी ने किसी को नहीं भेजा होगा। मोदी जी, रात की तारीकी में इस गिरी हुई हरकत पर पाक फौज के भरपूर जवाब से आपकी सेना का मोराल तो गिरा ही होगा। रफाल बनाने वाली फ्रांसीसी कंपनी के शेयर्स भी गिर गए हैं। वो वजाहतें देते फिर रहे हैं कि रफाल हमेशा की तरह बाकमाल है, अलबत्ता इंडियंस की कारकर्दगी पर सवाल है। पाकिस्तान रफाल शिकार करने वाला नाज़रीन दुनिया का पहला मुल्क बन चुका है। रात गए होने वाली भारतीय कार्रवाई का दिन में हिसाब चुकता करने के बाद कौमी सलामती कमेटी के हंगामी इजलास में आज वजीर आजम ने अफवाज पाकिस्तान को जवाबी कार्रवाई का मुकम्मल इख्तियार दे दिया। यानी अब अफवाज पाकिस्तान अपनी मर्जी के मकामात पर सिंदूर की फैक्ट्रियां लगाने में आजाद हैं। आज ही वजीर आजम पाकिस्तान ने कौमी असम्बली से खिताब भी किया और कहा कि दुश्मन ने कल रात की तारीकी में पाकिस्तान पर हमला करने की नापाक कोशिश की, लेकिन हमारी बहादुर अफवाज ने मुंह तोड़ जवाब देकर तारीक रात को चांदनी रात बना दिया। दुश्मन ने महदूद जंग छेड़कर गेंद पाकिस्तान की कोर्ट में डाल दी है। अब पाकिस्तान की मर्जी है कि वो इस दायरे को कितना और कहां कहां तक वसी करता है। अफवाज पाकिस्तान ने खबरदार कर दिया था कि आगाज आपने किया तो इख्तिताम हमारी मर्जी का होगा। नाज़रीन, आज के पैनल में हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब और मोहम्मद नौशाद साहब हमारे साथ ऑनलाइन शरीक हैं, जबकि इस्लामाबाद से काशिफ रफीक साहब, आजम मलिक साहब और ताहिर नईम साहब जो हैं हमारे साथ बराह रास्त स्टूडियोज में मौजूद हैं। गुफ्तगू का आगाज जो है ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली साहब से करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, आपकी आवाज नहीं आ रही है। प्रोड्यूसर साहब, मैं आपसे कहूंगी जरा चेक कीजिएगा। गजनफर साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, हम कोशिश करेंगे उनसे बात करें और बात हम जी। अस्सलाम वालेकुम गजनफर साहब, कैन यू हियर मी नाउ? जी, आई कैन हियर यू वेरी लाउड, आई कैन हियर यू वेरी लाउड। शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। सर, जो कल रात हुआ वो पूरी दुनिया ने देखा। जिस तरह से भारत ने हमला किया, फिर उसे मुंह की खाना पड़ी। लेकिन सर, अब सवाल जो किया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर खास तौर पर, वो ये किया जा रहा है कि हिसाब तो हमने बराबर कर दिया, क्या यहाँ पर सारा मामला खत्म हो जाता है या ऐसा है कि हम अभी भी कुछ ना कुछ जवाब जरूर देंगे भारत को और बात आगे जाएगी? सर जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने वो ऑपरेशन सिंदूर की बात की, तो वो ये बता दीजिएगा उनको कि वो जो राइफल तैयारे थे उसका सिंदूर से मंगलसूत्र बना दिया। तो उस मंगलसूत्र को आप गले में डाल लें, जाके वहां पे उसको मुख्तलिफ पोर्शन उठाएं और उनको उसमें लगाएं और गले के अंदर डाल लें और वो तमाम का तमाम जब भारत की जो अवाम है उसके अंदर तकसीम कर दें।
اور ایک مودی صاحب اپنے اندر بھی ڈال لیں. بات یہ ہے کہ آپ نے جو سوال کیا اس کے اندر کل رات جو کچھ ہوا وہ اس ریئیکشن میں تھا جس ایکشن میں بھارت نے ایک حملہ کیا تھا. اور آپ نے دیکھا کہ انہوں نے سافٹر ٹارگٹ سنے, یعنی انہوں نے مساجد پہ حملہ کیا. اور رپورٹڈلی یہ ہے کہ بھارت کے ڈی جی ایم او نے ہمارے ڈی جی ایم او کو فون کر کے بھی کہا تھا, جس پہ ہمارے ڈی جی ایم او نے جواب دیا تھا کہ آپ یہ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں, تھنک اوور اٹ اگین. بٹ ان کی آپ کو پتہ ہے ایک عادت ہے کہ وہ رات کے حملے میں حملہ کرتے ہیں اور سافٹ ٹارگٹ سنتے ہیں. یعنی دنیا وہ کہتے ہیں نا جنگلوں میں بھی جانوروں کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں, تو وار کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں. اور جنگ کا ایک بہت بڑا اصول یہ ہے جو ہر ٹائم پہ اپنایا جاتا ہے, جو فیشسٹ اسٹیٹ نہیں اپناتی, جو فیشزم پہ بلیو کرتی ہیں, جیسے جرمنی تھا یا اٹلی تھا, جو فیشزم پہ بلیو کرتے ہیں, وہ یہ اصول نہیں اپناتی کہ آپ نے سویلینز کو ٹارگٹ نہیں کرنا اور آپ نے دشمن کے مقدس مقامات کو ٹارگٹ نہیں کرنا. اب مسجد ایک ایسا مقام ہے جس کی پوری دنیا میں عزت کی جاتی ہے. برطانیہ میں بے تاکہ مساجد ہیں, امریکہ میں, وہاں پہ غیر مسلم بھی آ کے ان مساجد میں جو ہے وہ حاضریاں آتے ہیں اور ایک انٹرفیتھ کی جو ہے فضا وہ قائم کرتے ہیں. انہوں نے کیونکہ یہ مذہب کو بھی دہشت گردی کے لیے استعمال کرتا ہے, یہ نریندر مودی جس کا نام ہے, اس لیے اس نے مساجد کو ٹارگٹ کیا. رات کے وقت مساجد خالی ہوتی ہے, کوئی شخص وہاں پہ نہیں ہوتا, اور کسی مسجد کا یا کسی سینٹر کی لنکیج یا ریلیونس انہوں نے پہلگام کا جو حملہ اس سے انڈیکیٹ نہیں کی, کسی پریس بریفنگ میں, کسی فیکٹ میں, کسی اپنا ڈپلومیٹس کو بریفنگ میں, یعنی ایک دہشت گردی کی کارروائی کی. اب پاکستان نے اس کا جواب تو دے دیا, آپ نے خود فرمایا 5 طیارے, ویسے 7 بھی کہہ رہے ہیں لوگ, 5 چلے مان لیتے ہیں, کیونکہ ہندو نے جو خبر چھاپی تھی انہوں نے وہ تمام ملبے کی تصویریں دے دی جو انہوں نے سوشل میڈیا سے ہٹا لیا, اور اس جو وہ اخبار ہے اس کے خلاف بھی ایف آئی آر درج کر دیا, اور رپورٹر کے خلاف بھی ایف آئی آر درج ہو گئی ہے انڈیا میں. اب پاکستان نے کہا, جیسے آج کی سلامتی کو آج جو نیشنل سیکورٹی جو ہماری سیکورٹی قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا, انہوں نے کہا کہ اب فوج, کیونکہ پہلے تو فوج نے ریئیکٹ کیا ہے نا, اب انہوں نے فوج کو اختیار دیا ہے کہ جی آپ جو اپنے حساب سے جو ہے, جس طرح انڈیا میں فوج کو اختیار دیا تھا, ایئر چیف کو بلایا تھا, نیول چیف کو بلایا تھا, ڈرامہ کیا تھا, وہ جو بہت بڑا جھوٹا اور فیشس قسم کا انسان. اب آئی ایکسپیکٹ کہ پاکستان وڈ ریٹیلیٹ. اب وہ ریٹیلیشن کیا ہوگی, میں آپ کو ایک ہائپوتھیٹیکلی ایک پریکٹیکل چیز بتاتا ہوں کہ انڈیا نے, پاکستان نے اپنے انیشل سٹارز میں کہا کہ انڈیا نے آبی جارحیت کی ہے, and that is an act of war. So if that was an act of war in words, now we are in actual war when India has attacked us. اور انڈیا نے اس اٹیک کے ساتھ مسجدوں پہ حملہ کرنے کے بجائے آپ کا جو نیلم جیلم جو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے اس کے اوپر بھی حملہ کیا, اس کے اوپر بھی میزائل مارے. اب اسی ریور کے اوپر, جس کو پاکستان میں نیلم ریور کہا جاتا ہے, انڈیا میں کرشن گنگا ریور کہا جاتا ہے, اسی ریور کے اوپر انڈیا نے بھی ایک ڈیم بنایا ہوا ہے, کرشن گنگا ڈیم جو ہے بغلیارڈ. پاکستان کو چاہیے کہ دے شوڈ ہٹ بیک ایٹ دیٹ ڈیم, اور کم سے کم اس کے 4 کے 5 اسپل ویز جو ہیں اس کو غارت کرے, تاکہ وہاں سے جو پانی نکل. اور یہ آج کی اہم میٹنگ میں, اہم بیٹھک میں, قومی سلامتی کمیٹی کی بیٹھک میں سر یہ فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے اور ہماری پاک افواج کو یہ اختیار دے دیا گیا ہے کہ آپ چوز کریں گے, آپ چنیں گے کہ آپ نے کب اٹیک کرنا ہے, کہاں اٹیک کرنا ہے. میں اعظم ملک صاحب سر آپ کی طرف آنا چاہوں گی. سوال وہی جو ہمارے سب کے ذہنوں میں ہے, باقاعدہ جنگ جسے کہا جاتا ہے, کیا اس کا ابھی بھی خدشہ موجود ہے اعظم صاحب؟ ہاں جی, بہت شکریہ آسما صاحبہ, آپ نے مجھے اپنے آفس میں یہاں پہ بلایا. شکریہ, آپ آئے, آپ نے اپنی مصروفیات سے ٹائم نکالا. وی آل نو آپ کافی بزی تھے. جی اسما, دیکھیں ایک چیز تو بڑے کلیئر ہے, جیسے بریگیڈیئر صاحب بھی ابھی بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں بھارت نے رات کے اندھیرے میں یہ جو جنگ شروع کی ہے اور سویلین آبادی کو نشانہ بنایا ہے. اگر آپ بھارتی پریس ریلیز دیکھیں جب اس حملے کے بعد کی گئی تو انتہائی بچکانہ پریس ریلیز تھی, جس میں کہا گیا کہ ہم ایسکلیشن نہیں چاہتے تھے. بھائی آپ کس قسم کے ایسکلیشن نہیں چاہتے تھے؟ آپ نے 6 شہروں کو نشانہ بنایا ہے. میں آپ کو بتاؤں, آپ 5 کہہ رہی ہیں, لیکن میں آپ کو بڑے معتبر ذرائع سے بات کر رہا ہوں کہ میری آج پچھلے 1 ہفتے سے بڑی انتہائی اہم عسکری جو بہت باثر اداروں کے لوگ ہیں ان سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں. 6 طیارے مار گئے ہیں بریگیڈیئر صاحب, جس میں 3 رافیل ہیں اور 3 دوسرے طیارے ہیں. اور آج صبح ایک ٹینک جو ہے ایل او سی پر, وہ بھی دشمن کا جو ہے اسے بھی تباہ کیا گیا ہے. بھارت جو ہے وہ لائن آف کنٹرول پر اس نے 750 ارب روپے کی لاگت سے اسرائیل کے ساتھ مل کر
ایک سافٹ ویئر اور ٹیکنالوجی وہاں پہ لگائی ہے کہ وہاں پر ایک چیونٹی بھی جو ہے ایل او سی کراس کرے تو اس کو نظر آ جاتا ہے. بھئی آپ کو نظر ہی نہیں آ رہا کہ لوگ گئے ہیں 450 کلومیٹر اندر تک انہوں نے حملہ کر دیا ہے. آپ نے اس کو بیس بنایا 8.5 لاکھ فوج کے باوجود. جی آپ نے اس کو بیس بنایا اور آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ جو حملے کریں گے پاکستان اس کا جواب نہیں دے گا. دیکھیں پاکستان نے بھی جو سلیکٹ ہے جہاں پر اٹیک کرنا ہے وہ سلیکٹ کر لی ہیں جگہیں. فوج کا ایک سٹائل ہوتا ہے جنگ کرنے سے پہلے ہدف کو جو ہے سلیکٹ کیا جاتا ہے, تو ہم نے بھی وہ جو ہدف ہیں ان کو سلیکٹ کیا ہوا ہے, لیکن ظاہر ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جوہری طاقت کو تھپڑ ماریں گے تو وہ آگے سے ریٹیلیٹ نہ کرے. ریٹیلیشن ہوگی, آپ کو جواب دیا جائے گا اور بڑا بھرپور جواب دیا جائے گا. آپ کو پتا چلے گا کہ جواب کسے کہتے ہیں. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ دو جو جوہری طاقتیں ہیں وہ آمنے سامنے آ کھڑی ہوں اور کروڑوں انسان مارے جائیں, ایسا نہیں چاہتے ہیں. ہم دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں پوری دنیا میں جہاں جہاں پر بھی ہوتی ہے. آپ نے تو جعفر ایکسپریس کی مذمت نہیں کی. میں آپ کو بتاؤں جعفر ایکسپریس میں عسکری اداروں نے ایک پلان کیا اور ایک فیک طریقے سے ایک میسج چھوڑا کہ پتہ تو کریں کہ یہ میسج کہاں آتا ہے. صرف 2 منٹ بعد واٹس ایپ کا وہ میسج انڈین چینلز پہ آن تھا. اس کا مطلب ہے کہ جعفر ایکسپریس پر حملہ کرنے والے انڈیا کے ساتھ تھے. تو آپ ان دہشت گردوں کی جو ہمارے معصوم لوگوں کو مارتے ہیں آپ پشت پناہی کرتے ہیں اور اوپر سے آپ حملہ بھی ہمارے اوپر کرتے ہیں. پاکستان کا جواب بڑا بہترین ہے. ایک تو چوری, اوپر سے سینہ زوری. جی بالکل, جو بھارت نے کرنے کی کوشش کی, لیکن آپ نے بجا فرمایا کہ پاکستان جو ہے وہ ہر طرح کا جواب دینے کے لیے تیار ہے. اور جب وزیر اعظم نے یہ کہہ دیا کہ جی آپ نے چننا ہے, آپ نے فیصلہ کرنا ہے کب کہاں پر اٹیک کرنا ہے اور جواب تو ضرور دیا جائے گا. میں طاہر صاحب سر, طاہر نہیں ملک صاحب سر, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. بھارت اب کہیں نہ کہیں کوشش کر رہا ہے کہ پہلگام کے جو ناٹک ہے اس پر تحقیقات کی پیشکش کر کے پاکستان کو کسی بھی ایسے بڑے اٹیک سے روکا جا سکے. آپ کو سر لگتا ہے کہ اب بھی کہیں پہلگام پر تحقیقات کی پیشکش سے بات بن سکتی ہے یا نہیں؟ اب بہت دیر ہو چکی ہے اور جواب تو بنتا ہی بنتا ہے. یقیناً بھارت کی کوشش ہوگی کہ ڈی ایسکیلیشن کی طرف معاملہ جائے, لیکن ایک ہر چیز کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے, تو چیزوں کو درست کانٹیکس میں دیکھنا چاہیے. پہلے تو جو پہلگام میں واقعہ ہوا, اس کے بعد جو کل رات ایک کاروائی ہوئی وہ ایکٹ آف ایگریشن ہے. وہ ایک سوورن ملک پہ آپ اس کی سپیس وائلیٹ کر کے حملہ کرتے ہیں, تو یہ دو چیزیں برابر نہیں. تیسرا اس میں پہلو یہ ہے کہ پاکستان نے ان کو جوائنٹ انویسٹیگیشن یا انویسٹیگیشن میں معاونت کی آفر کی, جس کو کچھ دنیا کے عالمی حلقوں نے بھی اپریشیٹ کیا, اور پھر انڈیا نے اس کو پازیٹیولی رسپونڈ نہیں کی. تو وہ معاملہ اب جو ہے وہ بیک ڈراپ میں ہے, اس میں اس وقت اس کی ٹائمنگ مناسب نہیں. آگے چل کے کچھ ہو سکتا ہے. فی الوقت یہ پہلے وار لائک سچویشن تھی اور اب وی آر ان دا مڈل آف وار. اس کے دوران اب جب تک سیز فائر نہیں ہوگا یا جنگ بندی نہیں ہوگی, اس کے دوران یہ کہنا کہ جوائنٹ انویسٹیگیشن, اس وقت تو ہمارے ان سے ہر طرح کے تعلقات سسپینڈڈ ہیں, ایئر لائنز بھی نہیں گزر رہی, کر رہا ہے نا, اور سارا ممالک کو فون کر رہا ہے, سعودی عرب کو کر رہا ہے, امریکہ کو کر رہا ہے, دیگر ممالک سے رابطہ کر رہا ہے کہ بھائی پاکستان سے کہیں کہ اب کچھ نہ کرے. ان کی ظاہر ہے کہ جو ڈومیسٹک کانسٹیٹوئنسی ہے, جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے بتایا کہ کس طرح نریندر مودی کا ایک بیانیہ ہے جو ہیٹ پہ, ریس پہ, آئیڈینٹی پہ اور انتہا پسندی پہ مبنی, اس میں وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم نے فل فلیج اٹیک کیا ہے پاکستان پہ اور اس کا بدلہ لے لیا. تو یہ انڈیا کے انٹرسٹ میں ہے کہ ابھی یہاں پہ یہ چیز یہاں کلوز ہو جائے, لیکن اس وقت پاکستان پہ جو پریشر ہے اور اس کو رسپونڈ کل کیا بھی ہے. حالانکہ وار میں آپ ٹائم لیتے ہیں اور آپ اپنی مرضی سے, جس طرح آج سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ نی جرک ری ایکشن نہیں بھی ہوتا, لیکن پاکستان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اور جو رسپانس ہے وہ بی فٹنگ رسپانس انڈیا کو دیا گیا. ٹھیک ہے, میں نوشاد صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. جیسے میں نے طاہر صاحب سے پوچھا کہ اب بھارت بہت سارے ممالک سے بات کر رہا ہے, رابطے میں ہے اور ایفرٹس یہ کر رہا ہے, کوشش یہ کر رہا ہے کہ جو کچھ اس نے کل رات کیا اس کا جواب, چلے طیارے تو اس کے گرا دیے گئے لیکن اس سے بات آگے نہ بڑھے, کوئی نہ کوئی ملک جو ہے وہ انٹروین کرے اور سچویشن کو سنبھال لے. لیکن سر مجھے ذرا یہ بتا دیجیے گا کہ جب یہ ساری سچویشن کریٹ ہونے جا رہی تھی, جب یہ تناؤ بڑھ رہا تھا, جب ٹینشن بڑھ رہی تھی, تب بھی تو بہت سارے ممالک نے انٹروین کرنے کی کوشش کی. ایران نے تو یہ بھی آفر کر دیا تھا کہ ہم بات چیت آپ کی کروا دیتے ہیں, معاملے کو آپ آرام سے بات چیت سے حل کر لیجئے. اس وقت بھارت نے نہیں سنا. پھر ایسے بھارت کی سر جرت کیسے ہوئی کہ اتنے سارے عالمی دباؤ کے باوجود اس نے یہ قدم اٹھایا, اور اب اس کو دیکھیے کہ یہ سب کر لینے کے بعد, عالمی دنیا کو ساری کو نظر انداز کر لینے کے بعد یہ حرکت کر کے اب وہ واپس اسی دنیا کے پاس جا رہے ہیں, تو لوگ اس کی بات سنیں گے نوشاد صاحب؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے انٹرو سے کچھ الفاظ چرا کے اور کچھ جو ہے بریگیڈیئر صاحب کی بات سے ملتی جلتی بات پہلے میں کروں گا. وہ یہ ہے کہ اصل میں اسے پہلے پتا نہیں تھا کہ ایک چٹکی سندور کی قیمت کیا ہوتی ہے. اس کو ایک چٹکی سندور کی قیمت کا پتا چلا ہے کہ وہ 7,500-8 ہزار کروڑ روپے جو ہے وہ ہوتی ہے. تو جب اسے پتا چلا کہ یہ 8-10 ہزار کروڑ روپے جو ہے اس کی قیمت ہے, تو پھر اس کو یہ احساس ہوا کہ اگر میں نے اس وقت پاکستان کو نہ روکا, یہ ڈی ایسکلیٹ نہ کیا, اور اگر پاکستان اس پوزیشن میں تھا کہ اس کے 10 طیارے یعنی کوئی 20-22-25 ہزار کروڑ روپے جو ہے اس کا نقصان کر سکتا تھا. یہ انڈین روپیز کی بات کر رہا ہوں, ان کو پاکستان میں کنورٹ کریں تو 3 سے ملٹیپلائی کرتے رہے, 3.3 سے. تو جب اس کو اتنے نقصان کا اندازہ ہوا تو اسے لگا کہ نہیں مجھے اب جو ہے نا وہ قطر کو بھی پوچھنا چاہیے, سعودی عرب کو بھی بیچ میں ڈالنا چاہیے. جو کل تک اس کے جو جنگجو اینکرز ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو مسلم پاکستان کو بچانے کے لیے ایران بھی سامنے آ گیا ہے. آپ نے وہ ایک ان کے مصنف کی بات بھی سنی تھی کہ جی پاکستان کے ساتھ ہر ملک ہے, انڈیا جو ہے وہ تنہا رہ گیا ہے. لیکن اس تنہائی کے باوجود اس کو اس لیے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کو اس سندور کی قیمت کا اندازہ نہیں تھا. اور میں بریگیڈیئر صاحب سر, عوامی پریشر بھی بہت زیادہ تھا, اور جس طرح سے آپ نے میڈیا کا ذکر کیا تو میڈیا جس ہیجانی کیفیت میں تھا اور جس طرح سے پریشرائز کر رہا تھا, آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں بھارت کو جنگ میں دھکیلنے کا وہ بھی ذمہ دار ہے بھارتی میڈیا؟ سر بالکل ذمہ دار ہے, بالکل ذمہ دار ہے. آپ آسما دیکھیے, اصل پرابلم یہ ہوئی ہے کہ جب سے کشمیر کی انہوں نے 370 جو آرٹیکل تھا ختم کیا, ختم کرنے کے بعد اس کو لگتا تھا کہ پاکستان میں اسی طرح جمعے کے احتجاج ہوگا. اگر ہم آج بھی یہ سٹرائکس کریں گے تو شاید اس طرح کا کوئی رسپانس کرے گا پاکستان. یہ جو عادت انہیں پڑ گئی تھی یا وہ غلط فہمی کا شکار ہو گئے تھے, اب پتا چلا ہے کہ نہ صرف سندور کی قیمت کیا ہوتی بلکہ ابھی تو بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے تھے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی اس کو یہ نظر آ رہا ہے کہ اب پاکستان منگل سوتر باندھنے جا رہا ہے, اور اس کے بعد کہے گا کہ شریمتی بھارتی دیوی جی اب آپ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں ہندی میں کہ آپ اپنے جو بھی ذمہ داری ہیں ان کو اب طریقے سے نبھائیں. تو وہ جو اس سے ڈر کے وہ اب جو ہے نا اب وہ ادھر ادھر بھاگتا پھر رہا ہے کہ اس کو کسی طرح سے بچایا جائے, کیونکہ یہ جو جتنی بڑی آپ پاپولیشن ہے, جتنی بڑی آپ کی اکانومی کا دعویٰ کرتے ہیں, اس کے اندر اس قسم کے صنعت کو آپ برداشت نہیں کر پاتے. برداشت نہیں کر پائیں گے. برداشت کیسے کریں؟ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ پاک فضائیہ نے اپنی برتری ہمیشہ کی طرح ایک بار پھر سے ثابت کر دی ہے. 3 رفال سمیت 5 طیاروں کا گرنا غیر معمولی نہیں ہے. یہ نہ صرف بھارت کے لیے غیر معمولی تھا, ان ایکسپیکٹڈ تھا, بلکہ یہ پوری دنیا کے لیے غیر معمولی تھا. اور پاکستان رفال گرانے والا دنیا کا پہلا ملک بن گیا ہے. اور رفال بنانے والی جو کمپنی ہے وہ پوری دنیا کو یہ صفائیاں دیتی پھر رہی ہے کہ بھئی رفال کا کوئی قصور نہیں ہے, ان کے جو پائلٹ ہے نا ان میں کوئی مہارت نہیں تھی, ان میں کوئی قابلیت نہیں تھی. اب جو مرال ہے اس پہ بھی ہم بات کر لیتے ہیں. کاشف صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. ہم نے تو سر اپنی برتری ثابت کر دی, اب یہ جو رفال بنانے والی کمپنی اس کے شیئر گر گئے ہیں, میں چاہوں گی کہ اس پہ آپ ضرور بات کیجئے. وہ بیچارے یہ صفائیاں دیتے پھر رہے ہیں کہ بھائی ہماری مشین تو زبردست ہے, یہ تو بھارت سے پوچھو اس کے پائلٹس کیوں نہیں اتنے اسکلڈ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آپریشن سندور جو بھارت نے لانچ کیا اس میں پاکستان کی فورسز نے, فضائیہ ہوں, پاک فوج کے جوان ہوں یا نیوی کے لوگ ہوں, جنہوں نے پاکستان کی سرزمین کا چپے چپے کا دفاع کیا. میں صرف دفاع کا لفظ اس لیے یوز کر رہا ہوں کہ ہم ابھی تک ڈیفنس میں ہیں, اور ڈیفنس کرتے ہوئے ہم نے رافیل گرائے ہیں, ڈیفنس کرتے ہوئے ہم نے MiG 29 گرایا ہے, ڈیفنس کرتے ہوئے ہم نے ان کا SU گرایا ہے. اس کے علاوہ 7 وہ ڈرون ہیں جو اسرائیل نے ان کو دیے, 5 ڈرون مار گرائے, 2 ڈرون جو ہیں وہ قبضے میں لے لیے گئے. سو یہ وہ اٹیمپٹ تھی جو پوری سٹرینتھ کے ساتھ بھارت نے کی. اور اس کے بعد صبح 5 بجے جب یہ سارا کام ہوا اور پتہ لگا کہ رافیل گر گئے ہیں, تو صبح 5 بجے بھارتی ایئر چیف نے باقی تمام طیاروں کو اتر پردیش جو ہے وہ ایئر بیس پہ گراؤنڈ کرنے کا اقبال کر دیا. اب اس ساری صورتحال کو اگر دیکھیں تو اس میں ایک چیز ہے کہ پاکستان نے ابھی تک دفاع کیا ہے, پاکستان نے ڈیفنس کیا, آفینس نہیں کیا. اب پاکستان کے پاس وہ حق محفوظ ہے کہ جو سویلین آبادی کو اٹیک کیا گیا, جس میں خواتین, بچے, بوڑھے, جوان جو ہے وہ شہید ہوئے, زخمی ہوئے, مساجد کو نشانہ بنایا گیا. دوسری بات یہ ہے کہ جتنے بھی میرے احباب نے گفتگو کی, میں ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ ہر سیاستدان کا, ہر پولیٹیشین کا اپنا ایک نیریٹو ہے. مودی کا نیریٹو ہی اینٹی پاکستان ہے. مودی کا نیریٹو ہی ہے کہ اس نے بھارت کو ایک ہارڈ کور ہندو اسٹیٹ ڈکلیئر کروانا ہے, اور اس کے بل پہ اس کا اقتدار چلے گا. جب اس کی سیاست کو دھچکا لگتا ہے تو کبھی وہ پلوامہ پہ چلا جاتا ہے, کبھی پہلگام پہ چلا جاتا ہے. اب جب اس کو یہ پتہ لگا کہ میں نے اپنی پوری سٹرینتھ سے اٹیک کرنے کی کوشش کی, مجھے جواب ملا.
उसके बाद उसके जो LOC के करीब जो सेक्टर्स थे, चौकियां थी, वो तबाह हुई, और तबाह होने के यानी कि पाकिस्तान के दिफा के चंद घंटों बाद मुख्तलिफ चौकियों पर सफेद रंग के झंडे लहराए गए, ताकि तमाम सफेद रंग के जो झंडे थे, ये मकसद ये था कि अब उनको अमन चाहिए, अब उनको अमन चाहिए। अगर अमन चाहिए था तो पहले जो मालिक इसमें इंटरव्यू कर रहे थे उस वक्त क्यों नहीं कहा इस तरह की हरकत नहीं करनी चाहिए थी। अब आपने हरकत की है तो इसके जवाब के लिए आप तैयार रहिए, कड़े जवाब के लिए तैयार रहिए। वैसे तो ये कड़ा जवाब जो है ये कल रात से अब तक आपको खूब दिया गया है, आपके तैयारे भी गिराए गए हैं, और LOC पर जो आपके साथ किया जा रहा है उस पर तो आप बहुत ही ज्यादा तपे हुए दिखाई देते हैं। आपका पूरा मीडिया जो है उसकी चीखें निकलती हुई दिखाई देती हैं कि कुछ और चीजें आपकी फौज के हवाले से, भारतीय फौज के हवाले से हम डिस्कस करने जा रहे हैं। नाज़रीन, हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। वेलकम बैक जी। भारतीय सूरमा आए तो थे कि जी हम अपनी जो ख्वातीन हैं जो पहलगाम वाक़ये के अंदर निशाना बनी हैं दहशतगर्दी का, उनकी जो मांग है उसमें हम सिंदूर भरना चाहते हैं। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि जो भारतीय सूरमा थे जब ये जहाज लेकर उड़े तो जो फिर पाकिस्तान ने उनके साथ की, फिर जब वो वापसी पर अपनी जो विधवाएं थी उनकी जो साड़ियां थी ना, उनके साड़ियों के पल्लुओं के वाइट परचम बना बना कर लहराते रहे, लगाते रहे कि भाई प्लीज हम हाथ जोड़ते हैं, आप ये जो फायर कर रहे हैं हमारे ऊपर, जो अटैक्स कर रहे हैं, इनको रोक दीजिए ताकि हम अपने जख्मियों को उठा लें, डेड बॉडीज को उठा लें। इसी पे बात कर लेते हैं जी। ब्रिगेडियर साहब, सर मैं आपकी तरफ आऊंगी, मैं देख रही हूँ आप मुसलसल चाय पी रहे हैं, मुझे लगता है कि टी इज वेरी फैंटास्टिक, आप लुत्फअंदोज हो रहे हैं आज के दिन भी चाय से सर, मुसलसल। सर साथ साथ मुझे ये जवाब भी दे दीजिएगा, चाय तो आप एंजॉय कीजिए। सर ये जो LOC पर पाकिस्तान ने भारतीय ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स जिस तरह से हमने देखा उड़ा दिया, फिर भारतीयों ने हाथ जोड़कर सफेद झंडे भी लहरा दिए, हार भी मान ली। आप तो जाहिर है खुद एक फौजी रहे हैं, नहीं इनफैक्ट आप फौजी हैं, वंस अ सोल्जर इज ऑलवेज अ सोल्जर। तो सर इस वक्त क्या भारतीय फौज का मजमूई मोराल होगा इस सारी सिचुएशन के बाद, जरा ये समझा दीजिएगा हमें। देखिए, ये एक तो पहली बात जो आपने की जिसमें जो भारतीय फौज के मोराल से ताल्लुक रखती है, जी तो इसमें कोई शक नहीं कि भारतीय फौज के पास हमारे से ज्यादा न्यूमेरिकल अगर आप देखें और इक्विपमेंट वाइज देखें तो उनके पास हमारे से ज्यादा उनके पास कैपेबिलिटी है। एयरफोर्स में भी उनके पास हमारे से ज्यादा तादाद है। अगर हम इवन मैन पावर काउंट कर रहे हैं या हम टैंक्स काउंट करें, गने काउंट करें, उनके पास है और उसको वो इस्तेमाल करना भी जानते हैं। लेकिन और उससे पाकिस्तान और उनका कॉन्टेस्ट भी, हमने सेकंड वर्ल्ड वॉर 65 वॉर भी लड़ी, 71 वॉर भी लड़ी, और 65 वॉर में आपको पता है कि चमंडा में टैंकों की आजकल दुनिया की मिलिट्री तारीख में सबसे बड़ी टैंकों की लड़ाई जो हुई है वो चमंडा में हुई थी, या पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान थी। तो वहां पे रिवर्सल होते रहते हैं जंग में। लेकिन आज जो कुछ बात हुई है उसमें पाकिस्तान ने, चूंकि उन्होंने सिविलियन टारगेट किए थे, तो पाकिस्तान ने तो सिविलियन टारगेट पे हमला करना नहीं। हालांकि अगर हम चाहते तो RSS का एक कैंप है अपना जम्मू के अंदर, जहाँ पे वो दहशतगर्दों की ट्रेनिंग करते हैं। एक उनका कैंप है अखनूर के अंदर, जो पाकिस्तान के इंटेलिजेंस एजेंसीज को भी पता है, पाकिस्तान को भी पता है। लेकिन हमने उसको टारगेट इसलिए नहीं किया कि उसके साथ दो बहुत पुराने मंदिर है, तो अगर आप उसको मारते हैं तो मंदिर पे जाके गिरता है। तो हम तो किसी की मुकद्दस जगह को नहीं हिट करते, हम तो रिलीजन की रिस्पेक्ट करते हैं। तो अब जब हम फायर करते हैं, देखिए मैंने 2 यूनिट्स कमांड किए, दोनों अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बॉर्डर पे कमांड की थी। एक मैंने यूनिट कमांड की थी पुंछ सेक्टर में, एक मैंने यूनिट कमांड की थी भिमर सेक्टर में। जबरदस्त। और उस जमाने में बड़ा फायर होता था और क्रॉस फायरिंग बहुत ज्यादा चलती थी। तो होता ये था कि बाज जगह पे हम डोमिनेटिंग थे, बाज जगह वो डोमिनेटिंग थे। जहां हम डोमिनेटिंग थे, जब हम फायर करते थे तो वो फौरन सफेद झंडा खड़ा कर देते। अब हम इतने बेवकूफ तो है नहीं कि जी उनके सफेद झंडे पे बिलीव करके हम फौरन ही फायर बंद करेंगे। हमें पता था कि जहाँ पे ये डोमिनेट है, जहाँ पे वो फायर कर रहे हैं हमारे ऊपर, वो उसको खत्म करने के लिए हमारे पास से फायरिंग बंद करना चाहते। तो ये जो इनके जो सफेद झंडा इंटरनेशनल रसूल के मुताबिक तो ये है कि अगर आपके सामने कोई सफेद झंडा खड़ा कर दे, सफेद रुमाल खड़ा कर दे या हाथ खड़ा कर दे, तो आप उसमें फायर नहीं करेंगे। ये दुनिया की तारीख ही कहती है, दुनिया के असूल ये कहते हैं, जंग के असूल ये। लेकिन मैं इस मामले पे भारत पे बिलीव नहीं करता। भारत जो है वो टेम्परेरी फायदा उठाने के लिए अपनी शिकस्त को या अपने हेल्पलेसनेस को कमिट करता है। लेकिन उनके अंदर जो मक्कारी है ना, जो उनके अंदर जो उनके अंदर धोखाधड़ी है, वो उसके फौरन बाद उस धोखाधड़ी को इस्तेमाल करते हैं। वो कभी उससे दे डोंट मीन दैट। वो कहते हैं कि टेम्परेरी हमें रिलीफ मिल जाए, हम रीऑर्गेनाइज हो और हम फिर दोबारा शुरू हो जाए। ब्रिगेडियर साहब, ये बड़ा अहम नुक्ता सर जिसकी तरफ आपने इशारा किया, बैनुल अक़वामी जंगी कवानीन
सर मैं प्रोग्राम में आपकी इजाजत से आगे बढ़ूंगी। आजम मलिक साहब, सर मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। हमने देखा कि भारत ने नीलम जहलम में हाइड्रो प्रोजेक्ट को भी हिट किया है, जबकि जब हम जंगों के बैनुल-अक़वामी कवानीन की बात कर रहे हैं तो वो किसी सूरत इसकी इजाजत नहीं देते हैं। यानी अब ये समझ लिया जाए कि पाकिस्तान पर भी कोई कानून लागू नहीं होता है ना फिर? जी आसमा, आपने बिल्कुल ठीक कहा। ब्रिगेडियर साहब ने भी बहुत जबरदस्त बात की कि आप तो को उस दुश्मन से कर रहे हैं जिसने 1947 में 1 मिलियन लोगों को कत्ल कर दिया था हिजरत के वक्त। ये वो लोग हैं, ये आपके कभी दोस्त हो ही नहीं सकते। ये हमारी आइडियोलॉजी का डिफरेंस है इनके साथ। ये नहीं था कि हम हिंदुओं के साथ हमने आपके ऊपर 1000 साल हुकूमत नहीं की। आपको पता नहीं है कि हम कौन लोग हैं, हम अपना बदला किस तरह से लेते हैं, हम अपना बदला किस तरह से चुकाएंगे आपके साथ। आपको पहली जंगें याद नहीं है, आप इसी तरह हर दफा सफेद झंडा लहरा देते हैं और आप समझते हैं कि हम कुछ नहीं करेंगे। आपको पता नहीं है, शायद आप ये समझते थे कि हम कन्वेंशनल वॉर में बहुत पीछे रह गए। आप दुनिया को ये बता रहे थे कि पाकिस्तान के पास इतना असला नहीं है, एक हफ्ते से लड़ नहीं सकता। आप मैदान में आए, आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान इस खित्ते में रूस के साथ सबसे बड़ा असला बनाने वाला मुल्क है। आप एक दफा लड़के देखें और आप ये फिर देखें कि वो एमुनेशन आता कहां से है। आप हमें ये ना बताएं कि हम कहां जाएंगे और हम किसी आलमी इत्तेहाद या इलाकाई इत्तेहाद की तरफ बढ़ेंगे। हमें खुद हमारे आए, आप अपने मसल टेस्ट करें, हम भी अपने मसल टेस्ट करते हैं। आपने 6 तैयारों के मसल टेस्ट कर लिए, टैंक तबाह करवा लिए, चिकोटी सेक्टर पे, नीलम सेक्टर पे, इसके साथ साथ क्लियर सेक्टर के ऊपर भी आपने सफेद झंडे लहराए। देखिए हम नहीं चाहते हैं कि दोनों तरफ से जो मासूम लोग हैं वो मारे जाएं। पाकिस्तान ने रिटेलिएट करता, आपके वो इलाके हमने सेलेक्ट किए थे। आपको समझ आती, हमने एक ऐसे इलाके को सिलेक्ट किया था, मैं आपको बताऊं आसमा, जिसके साथ टारगेट के साथ हिंदू आबादी थी। तो फौज पाकिस्तान ने कहा नहीं, इस इलाके को टारगेट नहीं करना कि वहां पे मासूम लोग मारे जाएंगे क्योंकि हिंदू आबादी थी। हमने नहीं मारा। और आपका असल चेहरा ये है कि आप मासूम लोगों के ऊपर जो है वो मिसाइल फेंक रहे हैं और हमसे ये तवक्को कर रहे हैं कि अब हम आगे से कोई रिटेलिएट ना करें। आपको पता चलेगा कि हमने पिछले 15 सालों में अपने एयर डिफेंस सिस्टम को जिस तरह से जदीद बुनियादों पे इस्तेमाल किया है, आपको नजर आएगा। नजर तो खैर आपको आ गया है, आइंदा आने वाले दिनों में भी आएगा। तो आसमा बात ये है, इनसे ये तवक्को नहीं रखी जा सकती। इनके सियासतदानों ने अफवाज को मरवाया है। ये अफवाज नहीं चाहती थी कि पाकिस्तान के साथ इस सतह पर आए दो जोहरी ताकतें आपस में लड़ जाएं। आप हमें थप्पड़ मारेंगे, नतीजा सबको पता था कि क्या होगा। और वाकई वो लोग नहीं चाहते थे, लेकिन इन्होंने अपनी पॉलिटिक्स चमकाने के लिए ये सारी चीज की है। और कहीं ना कहीं इसमें भारतीय जो मीडिया है, मीडिया ने तो आग लगाई है आसमा। मीडिया ने तो इंडिया के अंदर आग लगाई है। अब भुगते हैं आप इस आग जो आपने लगाई थी, उसके ऊपर बैठे और अपने हाथों को अच्छी तरह से गर्म करें, अच्छी तरह से सेंक लें। काफी हीट वहां पर पहुंची हुई है। अच्छा, आपने अपनी गुफ्तगू में ना आजम साहब 1947 का जिक्र किया। 1947 में हम सबको मालूम है कि सिखों पर बहुत ज्यादा स्टैंड कर रही थी जो भारतीय फौज थी। और भारतीय फौज से अगर हम, ये नाज़रीन को भी इस बात का इल्म है कि सिखों को अगर नाज़रीन निकाल दिया जाए तो पीछे खाली भजन गाने वाले ही रह जाएंगे। मैं ताहिर साहब आपकी तरफ आऊंगी। आपको क्या लगता है कि इस बार सिख जो हैं वो पहले की तरह भारत देशभक्ति से भारत का साथ देंगे? क्योंकि हम सब जानते हैं कि खालिस्तान मूवमेंट ने तो साफ कह दिया था कि गुरु नानक के सिख जो हैं वो दूर रहेंगे अगर इन दोनों ममालिक के दरमियान कोई जंग की सी कैफियत या सिचुएशन होती है। ताहिर साहब, पहले तो मैं ये तस्वीर कर दूं, हो सकता है मेरी बात अच्छी ना लगे, जी सर, कि 1947 में इंडिया पाकिस्तान की कोई जंग नहीं हुई थी। 1948 में कश्मीर पे इंडिया पाकिस्तान की जंग हुई थी। उस वक्त कोई जंग नहीं हुई। तकसीम के ऐलान के बाद फसादात हुए जिसमें मजालिम हुए कम्युनिटी। जहां तक आपका सिखों से मुतालिक सवाल है तो वहाँ एक लॉन्ग हिस्ट्री है। गोल्डन टेम्पल पे इंदिरा गांधी ने हमला किया और फिर उसके नतीजे में खुद भी गई। अभी रिसेंटली बड़ी स्ट्रॉन्ग फार्मर्स मूवमेंट चली है जिसने नरेंद्र मोदी को की गवर्नमेंट को हिला के रख दिया। और जो कनाडा का और कतर का अफेयर है उसमें तो इंटरनेशनली वहाँ रॉ मुलविस पाई गई और वो एक डिप्लोमेटिक उनके दरमियान कनाडा और इंडिया के दरमियान इशू है। जहां तक सिखों का है, सिखों से मुतालिक जो सिख कम्युनिटी और इंडिया के अंदर भी जो नॉर्थ इंडिया है उसके अंदर नरेंद्र मोदी की एक सपोर्ट है, लेकिन जो साउथ इंडिया है उसके अंदर कोई एंटी पाकिस्तान सेंटीमेंट नहीं। तो जब हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया एक बड़ा मुल्क है, उसके अंदर जरूरी नहीं कि जो नरेंद्र मोदी का इंतहा पसंदी पर मबनी बयानी है वो पूरा इंडिया शेयर करता है। उसके अंदर पॉलिटिकल डिवाइड भी है, उसके अंदर डिफरेंट एथनिक कम्युनिटीज भी हैं
اور یہ دوسری میں انپاپولر بات یہ کرنے لگا ہوں کہ اس وقت جنگ کی صورتحال ہے، کہیں نہ کہیں جتنی بھی جنگ بڑی چلی اس کے بعد پھر انڈیا پاکستان کی امن کی بات ہوگی، 65 کے بعد بھی ہوئی، 48 کے بعد بھی ہوئی، 71 کے بعد بھی ہوئی، کارگل کے بعد بھی ہوئی۔ اس جنگ کے بعد بھی انڈیا اور پاکستان بیٹھیں گے اور ایک مختلف بیانیہ آئے گا۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ یہ جنگیں ختم ہو، یہ انتہا پسندی جو پروان چڑھائی ہے انڈیا نے وہ ختم ہو، اور انڈیا اور پاکستان کے جو جڑواں مسائل ہیں، سموگ سے لے کے غربت تک، اس کے ساتھ نبرد آزما۔ بالکل بالکل جی، ماحولیات ایک بہت بڑا ایشو، اور یہ ساری توانائیاں جو ہیں بھارت جو ہے ہمیں اپنے دفاعی نظام کو مضبوط کرتے ہوئے اس پر صرف کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اور آپ نے بڑی اچھی سجیشنز بھی دی، لیکن آئی وش کہ یہ سجیشنز جو ہیں یہ بھارت میں کسی کو سمجھ آئیں، یہ سمجھ آتی ہوتی۔ نوشاد صاحب، سر میں آپ کی طرف آؤں گی، معاملات تو بہت سارے ہیں جن پر مودی حکومت کو غور کرنا چاہیے تھا، لیکن ظاہر ہے کہ ان کی طرف سے ان ساری چیزوں پر غور نہیں کیا گیا اور سچویشن جو ہے وہ یہاں تک آ گئی۔ لیکن طاہر صاحب نے بھی فرمایا کہ کہیں نہ کہیں جا کر تو دونوں ملکوں کو پھر سے اکٹھے بیٹھنا ہے، اور یہ جو ساری سچویشن چل رہی ہے اس کو کہیں نہ کہیں کم ہونا ہے یا ختم ہونا ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ملک اس وقت مزید آگے بڑھے گا، انٹروین کرے گا؟ ایران بہت زیادہ ایفرٹس کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، لیکن اس کی وجہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ اگر دونوں ممالک کے درمیان صورتحال بگڑتی ہے تو ایران کو بھی معلوم ہے، دنیا بھر کو معلوم ہے کہ ایران بھی اس کی لپیٹ میں آ سکتا ہے۔ لیکن سر جو لوگ لپیٹ میں نہیں آ رہے ہیں، دور سے بیٹھ کے پہلے بھی تماشا دیکھتے رہے، اب بھی دیکھ رہے ہیں، ان کو ایفرٹس نہیں کرنی چاہیے مزید؟ نوشاد صاحب دیکھیے، اب وہ لوگ وہ جو دور بیٹھے ہوئے تھے وہ کسی وجہ سے دور بیٹھے ہوئے تھے، اور اب جب مودی نے ہاتھ پاؤں مارنے شروع کر دیے ہیں تو الٹیمیٹلی وہ اس کے کہنے کے اوپر وہ اس کام میں شامل ضرور ہوں گے۔ لیکن طاہر صاحب کی بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ جنگوں کا اختتام مذاکرات پہ ہوا کرتا ہے، لیکن اس کے لیے یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ برابری کی سطح پہ گفتگو کریں۔ بھارت کا پرابلم یہ ہے، بھارت نے کبھی پاکستان کو تسلیم نہیں کیا۔ اگر وہ پاکستان کو تسلیم کر لیتا، پاکستان کے وجود کو تسلیم کرتا ہوتا تو یہ مسئلہ بہت پہلے سیٹل ہو سکتا تھا۔ یہ اسی وجہ سے وہ جو جس وجود کو وہ تسلیم نہیں کرتا اس کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا، یہ اس کا پرابلم ہے۔ اگر وہ ہماری ایگزسٹنس کو تسلیم کر لیتا تو نہ 71 کی جنگ ہوتی، نہ 65 کی جنگ ہوتی، نہ شاید 48 کا مسئلہ جو ہے وہ 1948 کا ہوتا اور کشمیر کا مسئلہ ہوتا۔ مسئلہ ہے ہی یہی کہ ان کے خیال میں جو ڈویژن برطانیہ نے کی تھی وہ ان کے خیال میں یہ تھا کہ پاکستان تو 2 سال بعد جو ہے وہ دوزانو ہو کے جناب یہ گھٹنے ٹیک کے ہمارے سامنے آ کھڑا ہوگا کہ پاکستان چل نہیں رہا۔ لیکن پاکستان کے اس وقت کے لوگوں نے پاکستان کو نہ صرف چلا کر دکھا دیا بلکہ آج آتے آتے پاکستان ایٹمی طاقت بھی ہے۔ اور یہ اعظم ملک صاحب جو آپ کو کہہ رہے تھے کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے تک جو بھارت جس غلط فہمی کا شکار تھا کہ وہ کنونشنل وار میں بھی بہتر ہے یا ان کی نمبر کے اعتبار سے اس کو برتری ہے، اب وہ نہیں رہا معاملہ۔ اب ہم ٹیکنالوجی میں ان سے بہتر ہے۔ یہ جو آپ کے ریڈارز ہیں، یہ جو S4 ISR جو سسٹم ہے، اس سسٹم کی وجہ سے آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ بھارت کے اندر کوئی بھی موومنٹ ہوتی ہے تو وہ آپ کے سامنے، اور یہ جو PL-15 کے ذریعے جو آپ نے اپنی فضا سے ان کو مارا ہے، یہ اس کے بارے میں وہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ FJ تھنڈر کی اس طرح کی کمیونیکیشن اس طرح کی ہوگی، یا آپ کمیونیکیشن جام کر دیں گے رافیل طیاروں کی تو وہ انہیں واپس لوٹ۔ تو یہ سارا ٹیکنالوجی جو ٹیکنالوجی کی برتری ہے اس وقت پاکستان کی، چین کی وجہ سے، اور پاکستان کی اپنی جو مسلح افواج ہے ان کی دن رات کی محنت ہے۔ چائنا کا آپ نے ذکر کیا نوشاد صاحب، I'm really sorry مجھے بریک پہ جانے کا کہا جا رہا ہے۔ کاشف صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی۔ سر ابھی جب ہم چین کا ذکر کرتے ہیں تو we all know کہ چین کی جو سفارتکاری ہے وہ بڑی ایک غیر جذباتی قسم کی ہے، لیکن اس کے برعکس ہم نے دیکھا ہے کہ وہ جذباتی طور پر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس کے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونے کے باوجود بھارت باقاعدہ جنگ کی طرف جانے کی غلطی کر سکتا ہے؟ کاشف صاحب دیکھیں، یہ آپ کا ویو پوائنٹ ہو سکتا ہے کہ بھارت کے چین جو ہے پاکستان کے ساتھ جذباتی طور پہ کھڑا ہوا ہے۔ چین پاکستان کا ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے، چین کی بڑی انویسٹمنٹ ہے پاکستان کے ساتھ، اور چین ہمسایہ ملک ہے اور آج کا نہیں ہے، عرصہ دراز سے ہمارا سی پیک جو ہے وہ پاکستان کی معیشت کا شہ رگ ہے۔ چین نے بالکل واضح طور ٹوک لفظ میں کہا ہے انڈیا کو کہ اگر آپ اس کا گزارے کریں پھر ایک چیز ہے۔ دیکھیں، مفادات کے علاوہ میں گزارش یہ ہے، میں اگر آرگومنٹ کر لوں تو پھر بہتر ہوگا۔ دیکھیں، گزارش یہ ہے، میرا صرف معاملہ یہ ہے کہ پاکستان نے
ہر کوشش کی کہ امن کے اوپر بات کی جائے. پاکستان امن برابری کی سطح پہ چاہتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک ہٹ درمی پہ پہلگام کا واقعہ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ نتھی کر دیا جائے, اور دوسری جانب پاکستان جو ایویڈنس دے رہا ہے انسرجنسیز کے پاکستان کے اندر جو کروائی جا رہی ہے اس کے اوپر بات نہ کی جائے. اگر انویسٹیگیشن ہوگی تو پہلگام واقعے کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اس انسرجنسیز کی بھی ہونی چاہیے. جو بات ابھی میڈیا کی بات کی, میں نہیں سمجھتا ہوں جی میڈیا جو ہے وہ اپنے طور پہ چیزوں کو بلو اپ کر رہا ہے. میڈیا مجھے ایک بات کرنے دیجیے, میں اب آپ کے کہنے پہ تو نہیں بول سکتا, مجھے تھوڑا سا آرگومنٹ کرنے دیجیے. سوال یہ ہے کہ جو انڈین میڈیا ہے وہ بیسیکلی مودی کے دوستوں کا میڈیا, خریدا ہوا میڈیا ہے. انہوں نے آپریشن سندور لانچ کیا, پاکستان نے دفاعی طور پہ اس کو تندور بنا دیا, اس میں اس کا تکبر, ہٹ درمی, انا, رافیل کی صورت میں گر گئی. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان اور چائنا تو بالکل کلیئر پوزیشن پہ کھڑے ہیں, چائنا تو کہیں ڈاون ڈول نہیں کیا. اگر یہ اگریشن بڑھی تو پھر چائنا جو ہے وہ اپنے تئیں جو ہے وہ انڈیا کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے. پروگرام میں ایک بریک لیتے ہیں جی, اور بریک کے بعد جب ہم ملیں گے تو باقی ممالک اس وقت کیا سوچ رہے ہیں, کیا ایفرٹس کی جا رہی ہیں, ان پہ ہم بات کریں گے. ہمارے پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک جی. واٹ اے شیم, آئی جسٹ ہرڈ اباؤٹ اٹ. یہ الفاظ ہیں جی امریکی پریزیڈنٹ کے, جب ان سے سوال کیا گیا کہ بھارت نے جس طرح سے مختلف جو مقامات ہیں ان پر حملہ کیا ہے پاکستان کے اندر, تو یہ امریکی صدر کے الفاظ تھے. بین الاقوامی دنیا اس ساری سچویشن کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے, ان کا پہلے کیا کردار رہا ہے اور اب کیا کردار ادا کرنے کی بہت سارے ممالک کوشش کر رہے ہیں, اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, سر میں پہلے آپ کی طرف آنا چاہوں گی. سر, جب یہ سچویشن بگڑ رہی تھی تو بہت سارے مواقع پہ ہمیں لگا کہ بہت سارے ممالک جو ہیں وہ اس سچویشن کو سنبھال سکتے ہیں. یونائٹڈ نیشن سے ہمیں بڑی زیادہ امیدیں تھیں, وہاں پر ہم نے ساری بات بھی کی کہ جی ثبوت لے آئیے, اجلاس بھی ہوا, اس کا اعلامیہ خیر جاری نہیں ہو سکا, جو بھی اس کی وجوہات رہی اس دن. لیکن سر مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ اب اقوام عالم جو ہے اس کا ریاکشن کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ بہت ساری جگہوں سے یہ اطلاعات پہنچ رہی ہیں کہ کہا یہ جا رہا ہے کہیں نہ کہیں سے پاکستان کو کہ جی بس اب جو ہو گیا سو ہو گیا, اب مزید اس معاملے کو آگے نہ بڑھائیں. سر شروعات تو بھارت نے کی, پھر اس وقت بھارت کو کیوں نہیں روکا گیا؟ بریگیڈیئر صاحب جی, بات یہ ہے کہ دنیا میں جو فورن پالیسی ہے نا وہ اخلاقیات پہ نہیں چلتی, نہ کوئی پرسہ وہ جو اصولوں پہ چلتی ہے. ہاں. دنیا کی فورن پالیسی آج کل جو ہے نا وہ اسٹرینتھ پہ چلتی ہے, طاقت پہ چلتی ہے. اور اگر آپ کے پاس طاقت ہے, مسل پار ہے, تو آپ اپنی بات منوا سکتے ہیں. اگر آپ کل رات کے انٹرویوز میں جائیں جو عطا اللہ تارڑ کا اور بی بی سی سے اور سی اے وہ انٹرویو کر رہے ہیں, اس کے اگر آپ نے کوشچن سنے ہوں تو اس کے سارے کوشچن اس عورت کے جو تھے اس انٹرویو کے ڈائریکٹڈ تھے کہ انڈیا نے ٹیرر کیمپ کو ہٹ کیا. اس نے اس کے علاوہ کوئی سوال نہیں کیا, اس نے یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ وہ مساجد ہیں, اس نے یہ جاننے کی کوشش. ہمارا کاؤنٹر آرگومنٹ یہ ہونا چاہیے تھا, ہمارا کاؤنٹر کہ جی پہلگام میں جو کچھ ہوا ہے اس کا کوئی بھارت نے ثبوت دیا ہے, اس کا کوئی لنک ان جگہوں کے ساتھ قائم کیا ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ اپنی فورن پالیسی کی طاقت سے اپنی بات منوا سکتے ہیں. دنیا میں ٹرمپ نے پہلے بھی کہا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ جی ان کے درمیان معاملہ خود ہی سیٹل کر لیں گے. اب اس نے کہا کہ جی شرم کی بات ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ممالک ہیں جنہوں نے اس کے اوپر سوال لے کے, نیو یارک ٹائمز کی بھی ایک سٹوری چھپی ہے جس میں انہوں نے تمام بھارت کو ذمہ دار قرار دیا ہے, یہ تمام کی تمام جو اس خطے میں جو کچھ چیز ہو رہی ہے. تو ہمیں اس وقت کسی چیز کو دنیا کے ریئیکشن پہ چھوڑنے کے علاوہ اپنی ڈپلومیسی کو تیز کرنا ہے. ہم نے اپنی ڈپلومیٹک ایفرٹس کو تیز کرنا ہے, اپنی ایمبیسیز کو ایکٹیویٹ کرنا ہے. جب آپ لوگوں کو یہ بتائیں گے, اور آپ کو اس کا جواب دینا بہت ضروری ہے. یہاں پہ یہ کہہ دینا کہ جی ہم فردر اسکیلیٹ نہیں کرنا چاہتے فلانا, تو اس کا مطلب ہے کہ یو آر ایکسیپٹنگ کہ جو انڈیا نے یہ کیا ہے وہ ٹھیک تھا, ان کو یہ کرنا چاہیے تھا. کل تو ایک ریئیکٹو جواب آیا نا, کچھ نہیں ہوتا. دیکھیے آپ ایک بات غور کیجیے گا, اس وقت دنیا میں ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا ہے جو امریکہ نے سیٹ کیا ہے کہ اگر آپ کو جنگ نہیں کرنی تو آپ کو کسی ملک سے پرابلم ہے تو میزائل اٹھائے اور مار دے. یہ امریکہ نے کیا نا, جس نے پاکستان کے سرحدی علاقوں میں بم مارے, جس نے عراق میں بم مارے, جس نے صومالیہ میں بم مارے. اب ہر ملک یہ سمجھتا ہے کہ اس کو جب بھی کسی ساتھ والے ملک سے پرابلم ہوگی تو میزائل اٹھائے گا.
ये चीजें कहीं खत्म, तो पाकिस्तान को भी ये प्रोग्रेटिव होना चाहिए कि हमें जो समझौता एक्सप्रेस पे जिन लोगों ने दहशतगर्दी की है हम उनको टारगेट कर रहे हैं, और आप यही बताइए कि उनके टेरर कैंप कहाँ हम तो बड़े अरसे तक इस तरह पैसिव पॉलिसी पे इस तरह रहे कि हमने ये कहा ही नहीं कि हमारे अंदर इंडिया जो है वो हम तो कहते थे कि हमसाया मुल्क से दहशतगर्दी हो रही है, तो हमने एडवांटेज दिया फॉर ओवर अ पीरियड टाइम इंडिया को कि जी वो पाकिस्तान के अंदर जो कुछ कर ले। इससे पहले हमने 3 दफा वहां पे डॉजियर जमा कराए हैं, यूएनओ में डॉजियर जमा कराए, एपीसी के वाकवे के बाद हमने वो सारी ऑडियो कॉल्स जमा कराई थी जो पाकिस्तान ने इंटरसेप्ट की थी, जिसमें इंडियन एम्बेसी के अंदर एपीएस पे जो लोग बातें वो कार्रवाई वो बात कर रहे थे, हमने उन डॉजियर को सर आई एम रियली सॉरी ब्रिगेडियर साहब, आखिरी सेगमेंट है, वक्त मेरे पास बड़ा कम है, लेकिन इस कम वक्त में भी आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया है कि देखें हमने तो सारे डोजियर, सारे सबूत, सारे शवाहिद दुनिया के सामने रखे, लेकिन एक मुल्क जिसके पास कोई शवाहिद नहीं है, कोई सबूत नहीं है, कोई जवाब तक नहीं है इवन, वो ये सारी चीज कर लेता है और उसके ऊपर सिर्फ एक जुमला आता है व्हाट अ शेम, और आई जस्ट हर्ड अबाउट इट, ऐसे कहा गया जैसे इस सारे मामले से पहले तो उनको इल्म ही नहीं था कि भारत क्या करना चाह रहा है और क्या नहीं करना चाह रहा है। आजम साहब, सर मैं आपकी तरफ आऊंगी, वक्त मेरे पास कम है, मैं चाहूंगी कि मुख्तसरन अगर आप भी इसका जवाब दे सकें। भारत ने जो किया बगैर जवाब के किया, लेकिन अब हमारे पास तो सर जवाब है, क्या ये बात दुनिया समझेगी और इसी तरह से बाद में भी ये कहा जाएगा कि आई जस्ट हर्ड अबाउट इट, या आपको लगता है कि बहुत ज्यादा एक्टिव हो चुकी है दुनिया पाकिस्तान को रोकने के लिए? आजम साहब। आसमा देखिए, मैं समझता हूं कि अमेरिका ने इसमें अपना किरदार अदा नहीं किया। दोनों मुमालिक एक दूसरे की तरफ जो हैं सख्त बयानात आ रहे थे, तब अमेरिका कह रहा था कि नहीं जी वो इनकी आप ट्रम्प साहब की ये देखें ना कि कह रहे थे कि फॉर लास्ट 100,000 ईयर्स इनका जो है ना इशू चल रहा है, उनको तो इशू का नहीं पता। तो मगरबी दुनिया ने जो सुपर पावर्स थी जो इसके ऊपर अपना रोल प्ले कर सकती थी और दोनों मुल्कों को डीएस्केलेट कर सकती थी, उन्होंने कोई रोल प्ले नहीं किया और दो जौहरी ताकतों को एज ऑफ द वॉर लाकर खड़ा कर दिया। देखिए अमेरिका कभी भी नहीं चाहता था कि वो इंडिया की बात जो है ना वो उसको डिनाई करे, क्योंकि वो इंडिया को इस इलाके में एक थानेदार बनाना चाह रहा है चाइना के अगेंस्ट, और इंडिया की हजमनी जो है वो लॉन्च करता है पाकिस्तान के ऊपर ताकि वो काउंटर कर सके सी पैक को, और वो रूट जो आगे पाकिस्तान को एशियन टाइगर की तरफ ले जाएगा, जिसपे चीन, रशिया और यूस्तान कंट्रीज हैं। सबसे बड़ी जो ट्रेड है 70% स्टेट ऑफ हॉर्मज़ तक की यही चलनी थी। तो कभी भी नहीं चाहता था अमेरिका कि वो पाकिस्तान को तरक्की करता देखे, इसलिए भारतीय जो बयानात थे उसने सीरियस नहीं लिया। मैं समझता हूं कि मगरबी दुनिया 3 एटमी ताकतें हैं, आसमा, पाकिस्तान, इंडिया, चाइना, आपने 3 एटमी ताकतों को कहां पर लाके खड़ा कर दिया है, कहां लेके जाना चाह रही है मगरबी दुनिया इस इलाके को? आप समझ रहे हैं कि अगर न्यूक्लियर वार होती है तो ये दो मुल्कों के दरमियान होगी, ये यहां से निकलेगी और पूरी दुनिया में फैलेगी, और मगरबी दुनिया ने जीरो रोल प्ले किया है इसके अंदर। इस चीज को समझते हुए जीरो रोल प्ले किया इस सारी सिचुएशन के बढ़ते देखकर भी। ताहिर नहीं, मलिक साहब, सर मुझे ये बता दीजिएगा कि पहले तो रोल प्ले नहीं किया गया उस तरह से, एक्टिव रोल जिस तरह से होना चाहिए था, जैसे आजम मलिक साहब फरमा रहे थे, लेकिन अब हम देख रहे हैं चाइना तो खैर तब भी हमारे साथ खड़ा था, और जैसे मैंने अभी कहा कि जज्बाती तौर पर से नाज़रीन अगर आप में से कोई नहीं समझा तो उसका मतलब ये है कि जाहिर है कि चाइना जो है वो कभी भी जब अपनी कोई पॉलिसी बना रहा होता है किसी भी मुल्क के साथ, तो कहा यह जाता है कि उसके जो सिफारती ताल्लुकात हैं वो जज्बाती नहीं होते, वो बड़ा सोच समझ कर अपने बिजनेस को देखकर वो करता है, लेकिन उसकी हमारे से दोस्ती ऐसी है कि वो दिल से और जज्बाती तौर पर भी हमारे साथ है, और ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी बात है। और चाइना की बात हो रही है तो ताहिर साहब, अब चाइना ने भी कह दिया, या पहले भी कह रहा था, बरतानिया भी अब उसके साथ शामिल हो गया कि अब हम रोल प्ले कर सकते हैं और इस सिचुएशन को यहीं पर रोक दिया जाए, पाकिस्तान अब ना बढ़े। तो आपको लगता है कि पाकिस्तान को अब इस ऑफर को अवेल करना चाहिए है, क्योंकि भारत ने तो इग्नोर किया और जो करना था कर लिया, अब हमारी बारी आई तो अब ये ऑफर्स भी हैं बरतानिया की तरफ से भी इवन? सर देखें, दोनों मुल्कों की अगर आज आप रूटीन देखें तो वहां भी एम्बेसडर्स और हाई पावर डेलीगेशंस मिले हैं, न्यू दिल्ली में, इस्लामाबाद में भी मिले, जी और बैक डोर पे लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन ओपन है। जो आजम साहब का पॉइंट है बड़ा अहम है, क्योंकि यूएसए हमेशा से ग्लोबल पावर वो डिफ्यूज करते हैं सिचुएशन को। वो क्लिंटन ने भी की, वो निक्सन ने भी की, वो बुश ने भी की। पहली दफा एक ऐसी दुनिया केओस में जहां ट्रंप का कोई ऐसा फॉरेन पॉलिसी का वर्ल्ड व्यू नहीं है, सिर्फ हमसे नहीं, यूरोप से मुतालिक भी नहीं है, रूस से मुतालिक भी नहीं, तो ये बड़ा खतरनाक टाइम है। दूसरा जो पहलू है, दुनिया कोल्ड वार में रूस और अमेरिका ने एक बैलेंस कायम किया हुआ था, वो भी नहीं रहा। फिर इस वक्त एक ऐसा है सूरत हाल है, अगर आप मशरक़ वुस्ता में देखें तो यूनिलेटरली चीजें हो रही हैं, तो ये एक बड़े टेस्टिंग टाइम है। जहां तक चाइना की बात है, वो गैर जज्बाती हैं, आज भी हैं, रहेंगे।
उन्होंने अपने मसले में भी इंडिया के साथ जंग नहीं की, और हम यहाँ तवक्को लगा के बैठे चीन और भारत के जो तनाव और उन स्ट्रेन और इशू पे। क्या उन्होंने वार का ऑप्शन किया? क्या उन्होंने ताइवान के इशू पे अमेरिका के साथ वार का इशू किया? क्या उन्होंने हांगकांग के इशू के पर 50 साल इंतजार किया या वार का किया? तो हम, और दूसरा ये है कि भारत और पाकिस्तान की इस जंग में दुनिया के दो फरीक लड़ते हैं, तो हमारे साथ दुनिया में हम नहीं लड़ना है। किस मुल्क ने कंडेम किया है इंडिया को? जरा मुझे उनकी फहरिस्त बता दें। तो लोगों से तौक़ात होने पे बजाय हमें अपने तो हमारी फोर्सेस तैयार हैं, और हमें ये जो रेस्ट्रेंड का इस वक्त दो चीजें, अगर जो दबाव है इस वक्त के पाकिस्तान रेस्ट्रेंड करे तो उसकी डोमेस्टिक रिपरकशन होंगी, और जो डेटरेंस मॉडल है महदूद जंग का, लिमिटेड स्ट्राइक का, पाकिस्तान की वल्नरेबिलिटी एक्सपोज होगी। तो पाकिस्तान रेस्ट्रेंट शो करता है तो उसके भी मसाइल हैं, और रेस्ट्रेंट अगर नहीं शो करता तो मामला एस्केलेशन की तरफ जाए। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि जिस तरह से इसकी मजम्मत की जानी चाहिए थी, सिर्फ OIC ने इसकी मजम्मत की है अभी तक खुलकर वाज़ेह अल्फाज में, इसके अलावा किसी ने इसकी मजम्मत नहीं की है। इस पर भी ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की भी बड़ी गहरी निगाह है। मैं नौशाद साहब सर आपकी तरफ आना चाहूंगी। सर हमें पता है कि पाकिस्तान ने इस सारी सिचुएशन के अंदर दुनिया भर के बहुत सारे ममालिक से बहुत सारे राब्ते किए, बहुत सारी एफर्ट्स की कि भारत ये जो हरकत है इससे रुक जाए। ऐसा नहीं कि हम डर के ये कर रहे थे, हम बेगुनाह जो लोग हैं चाहे वो बॉर्डर के उस तरफ हैं या इस तरफ हैं, उनकी जानें जाते हुए नहीं देखना चाहते थे, लेकिन अब ये कर दिया गया है। उसके बाद हमारे पास ऑफर्स आ रही हैं कि अब ये आप यहीं पर रोक दें, तो दिखाई ऐसा देता है कि कहीं ना कहीं ये समझा जा रहा है कि ये जो किया गया है ये भारत का हक था, अब उसने कर लिया, अब आप खामोश होकर बैठ जाएं। और जाहिर है कि हम खामोश होकर नहीं बैठेंगे। तो फिर सिफारती सतह पर आप क्या देखते हैं कि पाकिस्तान के ताल्लुकात किस मुल्क के साथ किस नहज पे जा सकते हैं अगर पाकिस्तान भरपूर जवाब देता है अब इसका? नौशाद साहब देखिए, मैं नहीं समझता कि जो किसी भी जगह पे ताल्लुकात किसी मुल्क के साथ जा सकते हैं। तमाम ममालिक उन तमाम स्ट्रेटजीज को और उन तमाम चीजों को समझते हैं। वो पाकिस्तान की मजबूरियों को भी समझते हैं और जानते भी हैं। पाकिस्तान की ये कोशिश रही कि पाकिस्तान को इस सतह पे ना ले जाया जाए जहां उसको वो कुछ करके दिखाना पड़े जो पाकिस्तान इस वक्त करके दिखा रहा है। इसके पीछे बहुत सारी हिम्मत अमली होती है कि आप अपनी टेक्नोलॉजी को या अपने मसल्स को नहीं शो करते। बेहतर रास्ता यही होता है, लेकिन अब जब शो करना पड़ रहा है तो ये मजबूरी है। और पाकिस्तान के किसी मुल्क से कोई सफारती ताल्लुकात का फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान के पास अब उसके पास एक हक मौजूद है। वो हक इस्तेमाल पाकिस्तान को करना है चाहिए, क्योंकि अगर ना किया तो मैंने आपसे बात कही थी कि आज वो ममालिक जो बरतानिया जो कान बंद किए हुए थे, जिसने या अमेरिका ये जो शेमफुल उसने कहा है ना, वो इसलिए कहा है कि उसका ख्याल था कि मार्को रूबियो का जो फोन है एक, वो उससे मामला सेटल हो जाएगा। उसको शायद शौक लगा ट्रंप साहब को, जिसकी वजह से उन्हें लगा कि ये तो नहीं होना चाहिए था, ये हो गया। क्यों? क्योंकि भारत ने उनकी बात नहीं सुनी। लेकिन यहां जो मामला है हमारी मजबूरी है। हम अगर बराबरी की सतह तक नहीं जाएंगे तो फिर वही जो बॉसी है। सॉरी नौशाद साहब, टाइम मेरे पास बिल्कुल खत्म होने वाला है, मुझे काशिफ साहब की तरफ जाना है। नौशाद साहब बहुत माजरत आपसे। काशिफ साहब आप क्या समझते हैं जिस तरह से ये ऑफर्स की जा रही हैं, पाकिस्तान अगर इसको कबूल भी करता है, मामला तो कहीं ना कहीं मुज़ाकरात की तरफ लेकर जाता है, तो जो भारत ने हमारे साथ किया है ज़ाहिर हमारी कौम की तरफ से भी एक तरह का बहुत ज्यादा प्रेशर है, एंड वी ऑल वांट कि जो भारत ने हमारे साथ किया है उसको उसी तरह उसी की जबान में जवाब दिया जाए। देखें, पाकिस्तान ने पहले दिफा किया, अब अगले 24 से 48 घंटों में पाकिस्तान रिएक्ट करेगा, एक्ट करेगा, बिल्कुल ऐसे नहीं छोड़ेगा। उसके बाद बराबरी की सतह पे मुज़ाकरात होंगे, और जापान, बरतानिया और रूस बाकायदा इस मामले में इंटरवीन कर चुके हैं। वो बैकडोर डिप्लोमेसी जारी है। अब से चंद लम्हे कबल जो है वजीर खारजा और डिप्टी वजीर आजम इसहाक डार ने पाकिस्तान में मौजूद गैर मुल्की सफरा को ब्रीफिंग दी है, तमाम के तमाम हकायक से आगाह किया है। अल्टीमेटली जो भी अग्रेशन हो इसको बैठ के सेटल करना पड़ेगा, लेकिन एक दफा सेटल करने का मामला ये है कि अभी जो हमारा सबसे बड़ा कंसर्न है वो आबी जहरियत है। अगर भारत उस चीज से पीछे हटेगा तो पाकिस्तान बैठ के बात कर लेगा। ठीक है जी, पाकिस्तान बैठकर बात करेगा। नीलम जेहलम में हाइड्रो प्रोजेक्ट को लेकर उन्होंने हिट किया, इसका जवाब जरूर दिया जाएगा। आज के प्रोग्राम में इतना ही। आप हमारे साथ मौजूद रहे, नौशाद साहब, ताहिर साहब, आजम साहब, काशिफ साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली साहब, आपने वक्त निकाला। आप तमाम साहिबान का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम देखा, कल मिलते हैं दोबारा आपसे।